अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जंगे बदर हिस्सा 2। ये मार्का मक्के के काफिरों का शिकस्त और मुसलमानों की बहुत बड़ी फतह हुई। इसमें 14 मुसलमान शहीद हुए, जिनमें 6 महाजरीन और 8 इंसार में से थे। लेकिन उधर मक्के के काफिरों को बहुत बड़ा जानी नुकसान उठाना पड़ा। 70 मारे गए, कत्ल किए गए और 70 ही कैद कर दिए गए। जंग के बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने भी कत्ल हुए थे उनके पास खड़ा होकर कहा, तुम लोग अपने नबी के लिए कितना बड़ा कुनबा और कितना बड़ा कबीला थे। तुमने मुझे जिटलाया जबकि औरों ने मेरी तस्दीक की। तुमने मुझे बहुत बुरा कहा, औरों ने मुझे सराहा। तुमने मुझे बेगार मददगार छोड़ा, औरों ने मेरी मदद की। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि इन्हें घसीट कर बदर के गंदे कुएं में फेंक दिया जाए। हजरत अबू तलहा से रिवायत करती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक कुरैश के रोज़ 24 बड़े बड़े जो थे सरदारों की लाशें एक गंदे कुएं में फेंक दी गई। आपका दस्तूर था कि जब किसी कौम से फतह जाब होते तो वहाँ 3 दिन क़याम करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बदर में 3 दिन क़याम किया। तीसरे दिन के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को कहा कि सवारियाँ तैयार करें। सब लोगों ने सवारियाँ तैयार की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तैयार हुए और पैदल चल दिए। तमाम सहाबा भी आपके पीछे पीछे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुएं के पास पहुँचे तो उनका नाम ले लेकर फ़लाँ बिन फ़लाँ, फ़लाँ बिन फ़लाँ, अब बताओ तुम्हारे रब ने तुम्हारे के लिए क्या किया और हमारे रब ने जो हमसे वादा किया हमने वो पूरा किया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने हमें फतह दी। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास खड़े होकर बातें कर रहे थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ अल्लाह के रसूल, ये बेजान है, इनमें रूह नहीं, आप इनसे बातें कर रहे हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम मेरी जान की कि जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, उस हस्ती की कि ऐ उमर, ये आपसे भी ज़्यादा सुन रहे हैं। मक्के में जब शिकस्त की खबर पहुंची तो उस वक्त लोग क्या कर रहे थे कि वो जाने वाले जो काफिला था वो तितर बितर होके गया। वो कोई एक तरफ से नहीं गया, सारे भाग गए और बहुत वो शर्मिंदा थे जब वो मक्के में गए थे। इब्ने इसहाक कहते हैं कि सबसे पहले जो शख्स कुरैश की शिकस्त लेकर पहुंचा वो हस्मयान बिन अब्दुल्ला खज़ाई था। लोगों ने उनसे दराफ्त किया, पीछे क्या खबर है। उसने कहा, सब कत्ल कर दिए गए। बड़े बड़े सरदार उतबा, शीबा, अबू जहल, सब सरदार मारे गए। अबू सफान बिन उमैया को जब पता चला उसने कहा, ये इसके होश कायम नहीं है, ये पागल हो गया, इसे पूछो सफियान बिन उमैया कहाँ। उसने कहा, वो देखो हतीम में बैठा। उसने कहा, हाँ ये सच कह रहा है। उसके बाद जो काफिर जो रहते थे, अबू लहब भी नहीं गया था, वो भी पीछे रह गया था, वो भी बहुत शर्मिंदा हुआ। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौला अबू राफिया का बयान है कि मैं उन दिनों हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु का गुलाम था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा थे। वो दारा इस्लाम में दाखिल हो चुके थे। उम्मे फजल भी दारा इस्लाम में दाखिल हो चुकी थी और जो गुलाम थे अबू राफिया वो भी इस्लाम ला चुके थे, लेकिन उन्होंने अभी इस्लाम ज़ाहिर नहीं हुआ था, छुपा कर रखा था। उन्होंने कहा कि मैं तीर तराशता था, मैं बैठा तीर तराश रहा था, बना रहा था अपने खेमे में और मेरे पास उम्मे फजल बैठी हुई थी। उधर से अबू लहब आया, उसने पूछा क्या बना पीछे। तो सब ने कहा कुछ ना पूछे, जिसके साथ हमने जंग की वो तो बड़े खूबसूरत बहादुर थे, सफ़ेद कलर के कपड़े पहने हुए थे, उनके पास इतने प्यारे घोड़े थे, जैसे चाहते थे मारी जा रहे, जिसको चाहते थे कत्ल करते थे और जिसको चाहते थे कैद करते थे। अबू राफे ने कहा, अल्लाह की कसम मुझे तो फरिश्ते हैं। जब अबू लहब को पता सुना तो उसने जोरदार थप्पड़ मारा अबू राफे के। अबू राफ कहता, मैं कमज़ोर ठहरा था, मैं गिर गया। उम्मे फजल बैठी थी, उसने खेमे का खंबा उठाया, जोर तक के अबू जहल के सर पे मारा और ऐसी जख्म आया गहरा खून का फवारा निकला। वो इसी तरह शर्मिंदा होते हुए खेमे से बाहर निकल गया और अबू लहब जो था खड़ा उधर बैठा। उसके बाद वो इतना शर्मिंदा हुआ, वो चल बसा
ابو رافع کہتے ہیں کہ میں نے اپنے ہاتھ سے خیمہ کا کنارہ اٹھا کے پھر میں نے لگا دیا، اس کے بعد کیا دیکھتے ہیں استغفر اللہ کہ چاروں طرف سناٹا چھا گیا، اور جو اسود ابو مطلب تھا بن ابو مطلب، ان کے چاروں بیٹے بہت جوان تھے، وہ بھی اسی طرح قتل ہو گئے، جنگ بدر میں وہ بھی مارے گئے۔ اب ان سب سرداروں نے کہا کہ کوئی نوحہ نہیں کرے گا کہ مسلمانوں کو خوشی نہ ہو، سب خاموش رہے، لیکن وہ اندر غم ہی غم میں تھا کہ کوئی ایسا آواز آئے۔ ایک دلچسپ واقعہ ہے کہ ایک عورت کا اونٹ گم ہو گیا، اس نے نوحہ کرنا شروع کر دیا، تو اس نے اپنے غلام سے کہا جاؤ دیکھ کے آئے کہ نوحہ کا اجازت مل گئی ہے، میں بھی نوحہ کروں، اپنے دل کا غبار ہلکا کروں، میرے تینوں جوان بیٹے بدر میں مارے گئے ہیں۔ جب اس عورت سے جا کے پوچھا، اس نے کہا میرا اونٹ گم ہو گیا، آگے اس نے کہا رونا ہے تو بدر والوں پہ رو، تم اونٹ پہ رو رہے ہو۔ اسی طرح یہ مارکا جو ہے نا، یہ مسلمانوں کے لیے الحمدللہ خوشخبری اور فتح نصیب ہوئی، رہتی دنیا تک جو ہے نا یہ الحمدللہ مسلمانوں کے لیے خوشخبری ہے کہ ایک اللہ کے ہو جائیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے تو ایسی ہی اللہ فتح نصیب عطا فرمائے گا۔ اور دوسری طرف مدینے میں بہت خوشخبری ہوئی، ادھر مسلمان بڑے خوش و خرم تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن رواحہ اور حضرت عبداللہ بن زید بن حارثہ کو اپنی اونٹی پہ بٹھا کے خبر کے لیے پہلے ہی مدینہ روانہ کر دیا۔ اب ادھر جو منافقین تھے، کافر تھے، اب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ استغفر اللہ نعوذ باللہ، وفا جھوٹی پھیلا دی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قتل ہو گیا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ عبداللہ بن رواحہ اور حضرت زید بن حارثہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹی قصبہ پر بیٹھے ہیں تو انہوں نے سچ ہی سمجھ لیا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح دی تھی۔ تمام مسلمان دوڑے ہوئے آئے، ان دونوں کو گھیرے میں لیا اور فرمایا سچ سچ بتائیں۔ تو آگے سے عبداللہ کہنے لگے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے اونٹی اس لیے دیا کہ جا کے مدینے والے کو خوشخبری دے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح دی ہے، نصیب فرمائی ہے۔ ادھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی بہت طبیعت خراب تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت رقیہ وہ وفات پا گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر پہنچی اس وقت جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ دفنا کے اس پر مٹی ڈال رہے تھے۔ جب سارے لوگوں نے استقبال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اوپر دیکھ رہے تھے کہ آج میری رقیہ نہیں آئی۔ حضرت عثمان کو دیکھا پریشان، فرمایا عثمان کیا بات ہے؟ فرمایا آپ کی بیٹی اللہ کے پاس چلی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غم ہوا، ادھر فتح کی بھی خوشی تھی، تو یہ تھا الحمدللہ کتنا اچھا موقع اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی مسلمانوں کو، اور رہتی دنیا تک دینے کے لیے سبق دیا لوگوں کو کہ اللہ تعالیٰ کا حکم مانیں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں فتح ہی نصیب فرمائے گا۔ اور آج کے حکمرانوں کو، مسلمانوں کو، حکمرانوں کو، خاص طور سے پاکستان کے حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی چھوڑ دی ہے، ہم نے قرآن کی پیروی چھوڑ دی ہے، ہم نے دونوں چیزوں کو اپنی پشت پیچھے پھینک دیا، اور استغفر اللہ ذلت محتاجی ہماری مقدر بن گیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے، اس پر عمل کرنے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے، اور پھر سے مسلمانوں کو غلبہ دے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو حفظ و امان میں رکھے اور نیک حکمران عطا فرمائے، حضرت عمر جیسے، حضرت عثمان جیسے، حضرت ابوبکر صدیق جیسے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ سلامت رکھے، عالم اسلام کی حفاظت فرمائے، آمین۔